जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। आप सबको एक बार फिर से अपने इंटरनेशनल यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे और मुझे मतलब इतना टाइम ही नहीं मिलता कि मैं आप कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपके साथ यूट्यूब चैनल में अवेलेबल रहूँ, सोशल मीडिया पर आपके साथ बिल्कुल जुड़ा हुआ रहूँ। लेकिन मुझे हालात की वजह से थोड़ा मसरूफियात ज़्यादा हैं, तो इस वजह से मैं आपके साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पाता। एक स्टोरी है जो मैं आपके साथ आज शेयर करने वाला हूँ। मेरे करीबी दोस्त ने मुझे ये रिक्वेस्ट करके बोला है कि मतलब आपके साथ शेयर करनी बहुत ज़रूरी है। मैंने बहुत ही रिसर्च की इस स्टोरी पर कि मैं आपके साथ ये स्टोरी शेयर करने से पहले ये जान लूँ कि ये स्टोरी पब्लिक के लिए भी ज़रूरी हो सकती है, पब्लिक के लिए भी फ़ायदेमंद हो सकती है या नहीं। तो स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले हम आपसे जो कि आप सबको पता है कि रमज़ान शुरू हो चुका है, तो आपको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा रमज़ान की। आज पहला रोज़ा है। उम्मीद है सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, बिल्कुल फिट तरीके से उन लोगों ने अच्छी तरीके से रोज़ा रखा होगा। हम जो स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो बिल्कुल अगर वीडियो को आप बिल्कुल एंड तक सुनेंगे तो आपको मालूम होगा कि हम किस स्टोरी शेयर करने वाले हैं। क्योंकि जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि मुझे ज़्यादा बातें करनी पसंद नहीं। ये स्टोरी थोड़ी सी लंबी ज़रूर है, लेकिन मैं आपसे इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि ये पब्लिक के लिए बहुत भी ज़रूरी हो सकती है। मैं कोशिश करता हूँ, मैं अगर इधर बैठा हूँ तो मैं सिर्फ आप लोगों के लिए बातें भी शेयर कर लूँ, क्योंकि मुझे पता है कि इस जो भी मैं शेयर करूँगा उससे आपको भी बेनिफिट्स हासिल होते हैं और इंशाल्लाह आगे भी चलते रहेंगे। आप मेरे साथ हैं तो चलो, बाय द वे चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। इस वीडियो का टॉपिक बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, वरना आप इंटरेस्टिंग टॉपिक को मिस कर बैठोगे। सो थैंक यू सो मच कि आप मेरे सपोर्ट में हैं, मुझे सपोर्ट करते हैं और आपकी दुआओं की वजह से आज मैं यहाँ पर बैठा हूँ आपके साथ। सो नाजरीन, स्टोरी कुछ यूँ है कि गांव से एक लड़का स्टडी करने के लिए शहर जाता है। तो शहर जाते हुए वो कॉलेज में बैठे बैठे अचानक उसके जहन में ये ख्याल आता है कि क्यों ना मैं गांव से स्टडी के बहाने शहर चला गया हूँ, तो मतलब मैं अगर घूम जाऊँ शहर में, क्योंकि वो गांव के इलाके में रहता है तो उसे इतना नहीं पता पब्लिक का शहर की पब्लिक कैसी होती है, क्या सिस्टम होता है। तो वो कोशिश करता है, अपने दोस्तों से इस बात का इजहार करता है कि मैं शहर घूमना चाहता हूँ, आप मेरी हेल्प कर दें। क्योंकि उसके दिल का जो इजहार है वो और किसी के साथ वो नहीं कर सकता। इसलिए नहीं कर सकता कि उसका शहर में कोई अपना नहीं है। सिर्फ शहर में उसके जो करीबी दोस्त हैं, स्कूल के कॉलेज के जो दोस्त हैं, वो उनके साथ अपना दिल की ख्वाहिश इजहार करता है। तो उस लड़के ने अपने दोस्तों से बोला कि यार, मैं गांव से इस तरह आया हूँ स्टडी के बहाने और स्टडी भी करना चाहता हूँ, लेकिन अगर आप लोग मेरे साथ एक दिन छुट्टी करके मुझे पूरा शहर घुमा दोगे, क्या आप मुझे घुमाओगे या नहीं? और जनाब, उनके दोस्तों ने ये जवाब दिया आगे से कि हाँ ज़रूर, आप हमारे मेहमान भी हैं और हम आपको ज़रूर अपने शहर में घुमाएंगे अच्छी तरीके से। इसी तरह वक्त गुजरता रहा और उस लड़के को किसी ने शहर नहीं घुमाया। वो यही सोच के परेशान था, उसके जहन में यही ख्याल था कि यार, मैं अगर यूनिवर्सिटी से अगर बाहर जाऊंगा तो मुझे कहीं कोई अगवा ना कर ले। किधर से वो डर रहा था, किधर न किधर से उसके माइंड में यही ख्याल था कि मुझे किधर से अगवा ना हो जाऊं, कोई मसला मसाइल ना पेश आ जाए मेरे जहन में, मतलब मेरे साथ कोई ऐसा सीन ना हो जाए जिसकी वजह से मुझे उम्र भर पछताना पड़े। क्योंकि आखिर वो बेचारा भी आया था गांव से और वो तो बेचारा गांव वाले माहौल में आदत था, उसको नहीं पता था कि शहर में क्या रूटीन होता है, कितनी आबादी होती है। तो इस वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान था। नाजरीन, ये कहानी जो है आज से 15 साल पहले की है और अब उसके साथ एक किस्म का मजाक बन गया था। जब भी वो उसके शहर वाले जो दोस्त जो थे, वो जब उसके साथ बैठते तो यही बात छिड़ती कि भाई साहब, आपको लाहौर घूमना है, तो सब हंसने लग जाते उसके साथ। क्योंकि उस बेचारे को कोई न कुछ भी ऐसा नहीं करता था कि मैं उसको लाहौर घुमा लूँ, मतलब शहर घुमा लूँ। पता नहीं ये लाहौर ही था मेरे ख्याल से, लेकिन उन लोगों ने इतना नहीं किया कि हम उनको घुमा लें। उसके साथ एक किस्म का मजाक बना लिया था उन लोगों ने। जब भी दोस्त उससे पूछते कि आपको लाहौर घूमना है, वो खुशी खुशी बोलता जी हाँ, क्यों नहीं घूमना, सॉरी।
تو وہ آگے سے یہی جواب دیتا کہ میں 3-4 مہینوں سے آپ لوگوں کو بول رہا ہوں کہ مجھے شہر گھما دو، لیکن آپ لوگ نہیں گھمانے لے جا رہے ہو مجھے جناب کہانی کچھ یوں ہے کہ چھٹیاں مطلب وہ سسٹم چلتا رہا، وقت گزرتا رہا، اور بیچ میں 8-9 دن کے لیے چھٹیاں آ گئی، تو وہ بچہ جو ہے اپنے گاؤں واپس چلا گیا۔ تو گاؤں واپس جانے سے پہلے ان دوستوں نے، شہر والے دوستوں نے اسے کہا کہ بھائی جان آپ جب آئیں گے تو سب سے پہلے کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ ایک دن کالج سے چھٹی لے کر اور آپ کو پورے لاہور انشاءاللہ گھمائیں گے، کیونکہ ہم نے یہ اچھا نہیں کہ ہماری جو مصروفیات تھی ان سے ہی ہمیں فرصت نہیں ملی کہ ہم آپ کو لاہور پورا شہر گھما سکیں، تو آپ جب گاؤں سے انشاءاللہ واپس آئیں گے تو ہم آپ کو لاہور پورا شہر ضرور گھمائیں گے۔ اسی دوران چھٹیاں آ گئی 9 دن کی۔ سو ناظرین چھٹیاں گزرتی رہی، ٹائم گزرتا رہا، تو چھٹیاں جب ختم ہو گئی تو سب دوست شہر والے جو ہیں وہ اپنے کالج آ گئے، اور وہ حیران یہ تھے کہ 3-4-5 دن گزر گئے، وہ لڑکا نہیں آیا۔ آخر وہ آبزرویشن کرتے رہے اس بات پر، تو ادھر وہ دیکھتے ہیں کہ ان کے شہر کا ایک سینئر لڑکا ادھر کلاس میں موجود ہے، تو انہوں نے ان سے پوچھا، لیکن اس لڑکے نے نہیں بتایا شرمندگی سے کہ وہ بندہ کیا ہو رہا ہے، کدھر گیا وہ۔ تو آخر کار وہ اس ٹائم تو ٹیلی فون کا زمانہ نہیں تھا، آج سے 15 سال پہلے موبائل کوئی نہیں تھی، ٹچ موبائل کا سسٹم نہیں تھا، بٹنوں والی تھی، لیکن وہ بھی کچھ بندے یوز کرتے اور کچھ بندے نہیں یوز کرتے۔ تو ان لوگوں نے شہر والے بچوں نے پروگرام بنایا کہ ہم جائیں اور اس کے شہر جا کر معلومات کریں۔ تو وہ جب شہر جاتے ہیں تو وہ جب گاؤں جاتے ہیں تو انہیں معلوم چل پڑتا ہے کہ وہ بندہ جو ہے، وہ جو لڑکا تھا جو شہر گھومنے کی خواہش کر رہا تھا، وہ غریب تیسری چھٹی کے دن ہی وہ مر گیا۔ تو وہ لڑکے ہی حیران ہو گئے، سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ یار یہ کیا ہو گیا، یہ کیسا مذاق ہے۔ تو گاؤں والوں نے بولا یہ مذاق نہیں ہے، حقیقت میں وہ لڑکا مر چکا ہے۔ تو ان بچوں نے پوچھا کہ جناب یہ کیسے مر گئے، تو ان لوگوں نے بتایا کہ وہ چھٹی کے تیسرے ہی دن اس کا سڑک سے گزر رہا تھا، تو گاڑی والے سے اس کی ٹکر لگی اور وہ بیچارہ ایکسیڈنٹ کا، حادثے کا شکار ہو گیا۔ تو ان کے جو شہر والے دوست تھے وہ بہت ہی ایموشنل ہو گئے، بہت ہی خفا ہو گئے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ تو موت تو اپنی جگہ، وہ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اگر جس کو بھی بلاوا آ جائے تو وہ مر جاتا ہے، لیکن ہمیں دکھ اس بات کا ہے کہ وہ اس لڑکے نے جو خواہش کی تھی کہ ہمیں شہر گھومنا ہے، تو اس لڑکے کو ان لوگوں نے شہر نہیں گھمایا، اور آ کے دوسرے دن اپنے سینئر ٹیچر سے بولتے ہیں، کلاس میں بیٹھے بیٹھے ہی رو پڑتے ہیں۔ تو جناب پوچھتے ہیں سر کہ بچوں کیا ہو گیا، تو وہ کہتے ہیں کہ سر روتے روتے وہ جواب دیتے ہیں کہ سر ہمارے ساتھ ایسا سین ہوا ہے کہ ہم سے کسی نے خواہش کی تھی اور وہ بندہ آج مر گیا ہے، ہم بہت ہی زیادہ خفا ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سمجھ گئے ہوں گے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ لوگ دیکھیں تو یہ سوشل میڈیا کے زمانے میں ہر کسی کے ساتھ، آپ کے ساتھ بھی یہ سین ہوا ہوگا، میرے ساتھ بھی یہ سین ہوا ہوگا۔ اسی طرح میں کہتا ہوں آج کا کام کل پر نہیں چھوڑنا چاہیے، جیسے کہ اسٹوڈنٹس بولتے ہیں کہ یار کلاس 9 میں ہمارے مارکس اچھے نہیں تھے، ہماری رائٹنگ اچھی نہیں تھی، تو انشاءاللہ کلاس 10 میں جا کر ہم اچھے اور اچھی رائٹنگ کے ساتھ پاس ہوں گے۔ تو یہاں پہ ناظرین ہم چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کو ملے ہیں۔ تو ہم اب آپ کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ جب انسان زندہ ہوتا ہے تو اس کی قدر کوئی بھی نہیں کرتا، اس کی قدر کسی کے پاس نہیں ہوتی، لیکن جب وہ شخص مر جاتا ہے یا دنیا چھوڑ دیتا ہے تو اس کے پیچھے سب پچھتاوے کے علاوہ پھر ان لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوتا کہ کاش ہم نے یہ کیا ہوتا، وہ کیا ہوتا، وغیرہ وغیرہ۔ پھر ان کے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا، اور وہ شخص بچے کہتے ہیں کہ میں اگر کوشش کرتا، میں اگر خواہش کرتا تو میں اس بندے کو پورا لاہور، پورا شہر ضرور گھما سکتا تھا، اور وہ کہتے ہیں افسوس میں نے یہ نہیں کیا، اور اب میرے پاس زندگی میں پچھتاوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اور بائی دا وے ناظرین، زندگی میں وہ لوگ پچھتاوا ابھی کر رہے ہیں جن لوگوں کے پاس وقت تھا مگر ان لوگوں نے وقت سے فائدہ نہیں اٹھایا، اور اب وہ بول رہے ہیں کہ کاش اگر میں تھوڑی سی محنت اور کرتا، تھوڑا سا اس کام میں اگر تھوڑی سی محنت اور کرتا تو میں بہت آگے بڑھ سکتا تھا، اپنی زندگی کو چینج کر سکتا تھا۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ کاش ہم نے اس وقت تھوڑی سی محنت اور کی ہوتی تو آج ہم یوں در بدر کی ٹھوکریں نہ کھاتے پھرتے، اور آج ہمارے پاس سب کچھ ہوتا، مگر افسوس ابھی ہمارے پاس جو بچا ہے وہ صرف ہے کہ وقت کی قدر کرنا، اور پچھتاوے کے علاوہ ہمارے پاس اور کچھ بھی نہیں۔ تو ناظرین آج سے آپ لوگ جو لیسن سیکھ رہے ہو، جو ٹاپک پر ہم بات کر رہے ہیں،
उस पर हमें अमल भी करना है और 100% हमें सक्सेस भी मिलेगा। तो उस टॉपिक का नाम है डोंट वेट फॉर टुमारो। चलते रहो, लेट स्टार्ट, रुकना नहीं है, इंतज़ार नहीं करना, बिल्कुल इंतज़ार नहीं करना, शुरू हो जाओ। वो जैसे सर आपने सुना होगा मूवीज़ में एक स्टाइल है, उनकी एक आदत है, ऑल इज़ वेल। क्या सर? ऑल इज़ वेल, चलते रहो, मज़े करो। जनाब अब हमारा मंत्र क्या होगा? डोंट वेट फॉर टुमारो, स्टार्ट हो जाओ, स्टार्ट कर दो, शुरू करो। भी स्कूलों में, स्कूल से जब बच्चे घर वापस आते हैं तो वो यही कहते हैं, यार हमने टेस्ट नहीं याद करना, क्यों ना असी जाइए उते गुडियां उड़ाइए, वो वाला कम हो जाता है। तो मैं आपसे ये बोलना चाहूँगा कि वो बच्चे जब वो एक्साइटेड होते हैं स्कूल के बाद, वो आते हैं, उनको जो है वो घर का होमवर्क जो है वो नहीं करते, वो कहते हैं नहीं सर आज तो हमने ये नहीं, आज तो हमने ये नहीं करना, आज तो हमने जाने गुडियां उड़ाना या और कुछ काम करना है। तो इधर से अंदाज़ा लगा लेना कि ये तुम गलत कर रहे हो, आज से शुरू कर दो, आज का काम कल पर मत छोड़ो, लेट स्टार्ट। सर जो इंतज़ार करते हैं उनके लिए बड़ा मशहूर और बड़ा वायरल जुमला है कि जो कल का इंतज़ार करते हैं जनाब, उनका कल कभी नहीं आता। वो एक्सपेक्ट करते रहते हैं कि हमारा कल आएगा, हम कल ये काम आज नहीं करते, कल करेंगे, लेकिन उनका अफसोस कल कभी नहीं आता। जिन्हें काम सर करना होता है ना, वो आज ही कर देते हैं, उनका कल कभी नहीं आता, क्योंकि उन्हें एक उम्मीद होती है कि हम इंशाल्लाह ये काम करेंगे और 100% करके रहेंगे। और सर जिनको काम नहीं ना करना होता ना, वो जो है आज को कल में और कल को परसों में बदल देते हैं, बस इसी तरह उनकी ज़िंदगी गुजर जाती है। बच्चों से जवान और जवान से बूढ़े कब हो जाते हैं उन्हें पता नहीं चलता। सर यहाँ पे एक और बात मैं आपसे बोलूँगा, ये जो लेसन है जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं, ये मैं खुद से क्रिएट करके आपको नहीं सुना रहा। ये जो आपके शायर हैं, बेशुमार शायर हैं, उनकी पोइट्री में भी ये शेर शामिल है। मसलन बाबा बोले शाह की पोइट्री में जो एक लेसन है, उन्होंने फरमाया जी कि आज का जो काम है वो ख़त्म करो, कल कभी नहीं आना। किसको पता है यार कि कल भी आना है, किसको पता है कि अगले साल हम जिंदा रहेंगे। वो कहते हैं जी क्या से क्या हो गया, देखते देखते रह गए। जिसको काम करना होता है ना, वो कर देते इंशाल्लाह। किसको क्या पता कि कल भी आएगा और हम कल का इंतज़ार नहीं कर सकते। तो हमें हमें चाहिए कि हम अपना काम आज का आज ही ख़त्म करें। क्या पता हमारे लिए अगला टाइम है नहीं, क्या पता हमारी ज़िंदगी है या नहीं आगे। तो हमें आने वाले साल का ना इंतज़ार करना चाहिए और ना आने वाले टाइम का और ना आने वाली ज़िंदगी का। हमारा जो काम है तो वो उसे हम जवान हैं माशाल्लाह से, तो हमें करना चाहिए उसी टाइम पर। तो लेट्स गो, शुरू कीजिए आज से। और शुरू किस तरह करना है ज़रा ध्यान से सुने। अपने हर दिन को एक नई ज़िंदगी के साथ शुरुआत किया करो, अपनी एक नई किरण के साथ, एक नई उम्मीदों के साथ अपनी ज़िंदगी का, अपने दिन का आगाज़ किया करें। और जनाब जो मेरा लेक्चर आज सुन रहे हैं, तो ख़त्म होने से पहले ही अपनी ज़िंदगी को डन कर लें कि आज हमने ये काम करना है। वक्त पर नमाज़ पढ़नी है, सबसे पहले नमाज़ पढ़नी है, और उसके बाद अपनी ज़िंदगी में जो काम भी करना है पूरी ईमानदारी से करें। सो आज से अपने अंदर वो कॉन्फिडेंस को जगा लें, वो शहूरत को अपनी जगह लें। याद रखें आपको अपने काम पर ही फोकस करना है और ईमानदारी के साथ सब कुछ करना है, तो इंशाल्लाह आप 100% ज़िंदगी में सक्सेसफुल ह्यूमन बन सकते हैं। मुमकिन हो तो आज से ऐसा कर लें, अपने वक्त को डिवाइड कर लें, और कोशिश हो सके तो आज से आप अपनी ज़िंदगी का जो है शुरुआत जो है, मेरे ख्याल से, मेरे तजुर्बे से आपको अपनी नमाज से करनी चाहिए, क्योंकि आज से आप एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करें। बिल्कुल कंफर्म कर लें, क्यों नहीं जी मैंने आज तो ये करना है, सबसे पहले नमाज़ पढ़नी है, फिर बुज़ुर्गों की खिदमत करनी है, फिर अपना काम करना है, और इसी में इंशाल्लाह आपका दिन भी बहुत अच्छी तरीके से गुजर सकता है। एक बोले सर मैं आप आज से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत अल्लाह के नेक नाम से करना चाहूँगा, और आज से मैं स्टडी भी अपने टाइम पर करूँगा। और मैं तो कहता हूँ एक टाइम टेबल अपने लिए हर एक बंदे को, ये नहीं एक ने, हर एक बंदे को अपने लिए एक टाइम टेबल सेट करना चाहिए। फिर इंशाल्लाह आप अपने रिजल्ट देखें, 100% आप देखें आप अपनी लाइफ को चेंज करते हैं या नहीं करते। जब भी आप कोई बड़ा या नेक काम करने जा रहे हैं, तो अपनी रिक्वेस्ट अल्लाह के सामने रख दें कि ए मेरे मालिक, मैं जो काम करने जा रहा हूँ, जिस काम के लिए मैं जा रहा हूँ, मुझे तौफीक अता फरमा कि मैं उस काम को मुकम्मल करके उसे अंजाम देकर वापस आ जाऊँ। फिर देखें कि क्या होता है। तो मेरा मतलब ये है कि अल्लाह से हिम्मत मांगें
کہ اللہ میں جو کام کرنے جا رہا ہوں اسے مجھے مطلب سکسیسفل کامیابی مجھے عطا فرما، اور میں جو کام کرنے جا رہا ہوں اس میں مجھے ایک ہمت دے، ایک طاقت دے کہ میں اس کام کو کمپلیٹ کروں۔ تو میرا مطلب ہے کہ اللہ سے ہمت مانگو، نہ بولیں کہ یا اللہ میری مشکل آسان کر دے، میری مسئلے آسان کر دے، میرے یہ کام کروا دے یا وہ کام کروا دے۔ اللہ سے ہمیشہ دوستوں ہمت کی دعا مانگے۔ اگر آپ کو ہمت مل گئی تو آپ نے اگر ٹھان لی کہ میں نے یہ کام کرنا ہے تو 100% آپ وہ کام کر سکتے ہیں۔ میں کچھ کرنا ہے، میں نے کچھ زندگی میں کچھ بن کے دکھانا ہے، یہ سوال ہمیشہ ایلیٹ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے، بڑے لوگوں کے ذہن میں آتا ہے۔ یہ کہ میں دن میں کیا کرتا ہوں، میری وجہ سے لوگوں کو کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے، میری وجہ سے کیا لوگوں کو نقصان ملتا ہے، تو سوسائٹی میں آپ لوگوں کو کیا دے رہے ہو، یہ دیکھا کریں ہمیشہ۔ یار کیا میں نے زندگی میں ایک اچھا انسان بننے کا پلان کیا ہوا ہے یا نہیں کیا ہوا؟ کیا میں ایک سچا پاکستانی ہوں، اور کیا میں ایک سچا اور اچھا ایماندار انسان ہوں؟ کیا میں رب کے سامنے جواب دہ ہو سکتا ہوں؟ کیا میں ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہوں؟ کیا میں ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہوں؟ کیا میں ایک اچھا انسان ہوں؟ یہ سب وہ باتیں ہیں جو آپ کی لائف کو 100% گارنٹی کے ساتھ چینج کر سکتی ہیں۔ تو سر یہ ایک اور مزے کی بات معلوم ہے آپ کو؟ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سب سوال، ایمانداری والے سوال، اللہ تعالیٰ ان بندوں کے ذہن میں ڈالتا ہے جن سے اللہ تعالیٰ کو معلوم ہو کہ یہ بندہ کچھ کر سکتا ہے، تو اسے وہ اچھے راستے پہ لے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یاد رکھنا یہ ان لوگوں کے ذہن میں آتا ہے جب اللہ نے آپ پہ بڑی مہربانی عطا کرنی ہو۔ جب اللہ آپ پہ مہربان ہو گئے ہو تو یہ سوال آپ کے ذہن میں خود بخود آ جاتے ہیں۔ پر جب بھی آپ کے دل میں یہ سوال پیدا ہو تو فوراً جا کے اللہ کا شکر ادا کر لینا کہ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے یہ سوال میرے ذہن میں ڈال دیے۔ آج سے 10 کام آپ سلیکٹ کر لیں جو آپ نے اپنی لائف میں شروع کرنے اور اپنی لائف میں آپ کو اچھے طریقے سے گزارنے اینڈ تک۔ آج سے شروع کر دیں، آپ کل نہ دیکھو اور آج سے شروع کر دو۔ اور یاد رکھنا سب سے مشکل سبجیکٹ سے شروع کرو، کیونکہ آسان سبجیکٹ تو سبھی کر لیتے ہیں، آسان دریا تو سبھی پار کر لیتے ہیں، لیکن گہرا دریا اور مشکل دریا جو ہے وہ بہت ہی کم لوگ پار کر لیتے ہیں۔ نمبر 2، ایک آج سے اچھے انسان بننے کی کوشش کر لو، اور آج سے تم اچھے انسان بن سکتے ہو۔ اپنے والدین کی قدر کرنا شروع کر دیں، کسی کے کام آنا، اور سب سے بڑی بات کل کا انتظار نہیں کرو، آج سے شروع ہو جائے۔ سر اچھے طریقے سے بات کرنا شروع کر دیں، اور آج سے اپنے امی اور ابو کو کہیں کہ مائی پیرنٹس آئی لو یو۔ وہ بولیں یہ کیا ہوتا ہے تو بولیں امی جان مجھے آپ سے محبت ہے، ابو سے بولیں ابو جان مجھے آپ سے محبت ہے، میں آپ سے پیار کرتا ہوں، مجھے آج آپ کی قدر محسوس ہوئی ہے کہ آپ کی بھی، اگر آپ ادھر نہیں ہوتے تو ہم بھی ادھر نہیں ہوتے، آج آپ کی وجہ سے ہمارا اتنا نام ہے، آج آپ کے نام کی بدولت ہمارا نام چمک رہا ہے، اور آج آپ کی وجہ سے ہمیں لوگ جانتے ہیں۔ نمبر 3، کسی کا دل نہیں دکھانا، کسی کو ہارٹ نہیں کرنا۔ میرے خیال سے انسان زندگی میں 2 بار پیدا ہوتا ہے، تب جب وہ پیدا ہو جاتا ہے، اور دوسری بات وہ تب پیدا ہوتا ہے جب اس کو عقل اور شعور مل جاتا ہے۔ نمبر 4، اس بات کی دنیا میں بہت ہی زیادہ اہمیت ہے کہ آپ جو بھی کرو گے دوسرا آپ کو دیکھ کے کر لے گا۔ اگر آپ اچھا کام کر رہے ہو تو یقین مانے ایک نہ ایک دن وہ برا بندہ بھی آپ کو دیکھ کر یقین مانے ایک نہ ایک دن وہ بھی ایک سچا اور اچھا انسان بن سکتا ہے، بشرط اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے آپ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اور پھر آپ کے ساتھ جو بگڑے ہوئے دوست ہیں وہ بھی آپ کو دیکھ کر ہی انشاءاللہ وہ آج نہیں تو کل 100% وہ بھی آپ کی طرح ایک ایماندار اور اچھے شخص بنیں گے۔ سو آج سے آپ لوگ کلیئر کر دیں، ابھی سے، بلکہ ابھی سے آپ اپنی نماز پہلے شروع کر دیں، اور اس کے بعد اپنی زندگی میں اچھے کام کرنے، برے کام کوئی بھی نہیں کرنا۔ سر ادھر میں آپ کو اپنی سٹوری سنوں گا۔ میں نے خود سے بھی بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایک ڈیوٹی کے ساتھ بہت ساری ڈیوٹیاں کرتے ہیں، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ دیکھیں ابھی میری جو لائف ہے، میں اپنی لائف میں صبح فرسٹ ٹائم اسکول جاتا ہوں، اسکول سے آ کر 2 بجے کے بعد میں جاتا ہوں، کھانا کھاتا ہوں، امی جان مجھے کھانا کھلاتی ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب کہ میں جاتا ہوں اپنی شاپ 2-4 روپے کما کر، اور اس کو اپنی اسٹڈی میں انٹرفیئر کرتا ہوں۔ اپنی اسٹڈی میں اس پیسے سے ریلیٹڈ میرا بہت سے سارے کنیکشن جڑ جاتے ہیں۔ اگر وہ پیمنٹ، اگر مجھے میری دکان کی پیمنٹ جو بھی آتی ہے، شاپ کی پیمنٹ، تو وہ میں اپنی اسٹڈی میں لگاتا ہوں، کیونکہ مجھے اپنے خرچات اٹھانا خود پسند ہے۔ میں بہت زیادہ
खुश होता हूँ कि मैं अपने खर्चात खुद उठाऊँ और अपने साथ साथ दूसरों के खर्चात भी उठाने की कोशिश करता हूँ। सो आज से आप लोग एक बार आप सब लोग बोल रहे हैं कि आप लोग बिल्कुल एक काम करेंगे, क्योंकि मुझे एक किस्म की तसल्ली मिल जाएगी। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।